नबी का, बता तेरा नबी कौन है। सवाल किया जा रहा, ये नहीं पूछा जा रहा क्या तू तेरे नबी को मानती थी या नहीं मानती थी, सॉरी ये नहीं बोला जा रहा, बता बता तेरा नबी कौन है, बता। मेरी बहनों, मेरी बहनों, अगर हमने आज हमारी जिंदगियों पर अगर गौर करेंगे ना, तो हमको आज क्या मिलता है हमारी जिंदगियों से। बचपन की जिंदगी हमारी खेलने में गुजर जाती, 10 साल तक की जिंदगी खेलने में गुजर गई। जवानी नौजवानी की जिंदगी में आए, 23 साल तक हमारी ऐशो इशरत में ये वो चीज़ों में गुजर जाती, मालूम करने में गुजर जाती। 40 साल की उम्र को आए तो कमाने में या शादी में या बच्चों में वो जिंदगी गुजर जाती। जब 50 साल क्रॉस होते हैं, जब मौत के हम करीब आते हैं, हमें लगता है कि अब ये दुनिया हमारा साथ छोड़ रही है, तब याद आता है मुझे और आपको अल्लाह, है ना। गौर करो, क्या ये हमारी जिंदगी नहीं बन गई आज। अल्लाह ने मुझे पैदा किया, ये दुनिया में मैं अपनी मर्जी से नहीं आई, ये दुनिया से मैं अपनी मर्जी से नहीं जाऊंगी, लेकिन आज हमारी जो हमने जिंदगी जो बना ली ना, हमने हमारी मर्जी से गुजारना बना लिया। मेरी बहनों, अपने दिलों पे हाथ रख के मुझे बताओ, एक वो औरत जो अल्लाह को ना मानती है ना जानती है, ना रसूलुल्लाह को जानती है ना मानती है, ना इस्लाम को जानती है ना मानती है, उसकी और हमारी जिंदगी में फर्क क्या है। वो भी खा रही है मेरी और आपकी तरह, वो भी जी रही है मेरी और आपकी तरह, वो भी सो रही है मेरी और आपकी तरह, तो फिर मेरे और आप में फर्क क्या है मेरी बहनों। वो फर्क बताता है ये कुरान। कौन बताता, बोलो कौन बताता माँ, ये कुरान बताता मुझे और आपको फर्क। कौन है मैं एक आम औरत नहीं हूँ, मैं एक आम लड़की नहीं हूँ, मैं एक मुसलमान लड़की हूँ, मैं एक मुसलमान औरत हूँ। ये फर्क बताता है ये कुरान, ये कुरान बताता। मेरी बहनों, अल्लाह के लिए अपने आप को कुरान से जोड़ो, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, जो बंदा कुरान को छोड़ देता है, कल क़यामत के दिन ये कुरान अल्लाह के सामने खड़ा होगा, खड़े होकर कहेगा, ऐ अल्लाह, ये वही तेरी बंदी थी जिसने कुरान को अपने घर में जुदानों में लपेट कर सजा कर रखा तो था, लेकिन अल्लाह कभी इसने मेरा हक अदा नहीं किया। अल्लाह इसको भेजे जाने का मेरा जो मकसद था, अल्लाह कभी इस मकसद की तरफ गई नहीं। अल्लाह, मेरी बहनों, वो क़यामत के दिन को याद कीजिए, वहाँ उस दिन किसी की नहीं चलेगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत गुस्से में होंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने जलाल में होंगे, अल्लाह वहाँ किसी की नहीं सुनेंगे। उस वक्त कुरान आकर, अगर अल्लाह ना करे, अल्लाह हम सब की हिफाजत करे, कुरान हमारे खिलाफ अगर अल्लाह को कहे, अल्लाह ये तेरी बंदी थी जिसने मुझे दुनिया में छोड़ दिया था, इसको जहन्नम में उठा के डाल अल्लाह, तो मेरी बहनों मुझे बताओ, क्या हम बच पाएंगे? बच पाएंगे? मेरे और आपके नबी से मैं बहुत मोहब्बत करते हैं ना, हम करते नहीं करते ना। कुरान की आयत है मेरी बहनों, कुरान की आयत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़े होंगे, खड़े होकर कहेंगे, ऐ अल्लाह, ये मेरी कौम की लोग हैं, ऐ अल्लाह, ये मेरी वो उम्मत है जिन्होंने कुरान को छोड़ दिया। मेरे नबी मेरे और आपके खिलाफ अल्लाह के सामने शिकायत करेंगे, शिकायत। अल्लाह, ये मेरी कौम है अल्लाह, जिसने अपनी जिंदगी का मकसद सिर्फ खाले पीले और जीने बना लिया था, इसको जिस मकसद के लिए इस दुनिया में भेजा गया था, अल्लाह वो मकसद तो भूल गई। अल्लाह, सोचो थोड़ी देर के लिए, मेरे और आपके नबी अगर मेरे और आपके खिलाफ गवाही दे दे, क्या बनेगा मेरी बहनों फिर मेरा और आपका? कैसे बचाएंगे फिर मैं और आप अपने आप को जहन्नम में जाने से? कैसे फिर हम वो सपना पूरा करेंगे जन्नत में जाने का, अल्लाह का दीदार करने का? सोचो थोड़ी देर के लिए मेरी बहनों, समझ जाओ, समझ जाओ, सुन लो, अच्छी तरीके से दिमागों में बिठा लो, इससे पहले कि मेरा और आपका वक्त ख़त्म हो जाए। सुन लो, इससे पहले कि मेरे और आपके ये सुनने की आंखों की सलाहियत ख़त्म हो जाए। समझ जाओ, इससे पहले कि ये दिमाग के अल्लाह सुब्हानहू व तआला समझने की ताकत छीन ले। मैं और आप जानते हैं ना, एक ऐसी चीज़, एक ऐसी हकीकत जिसको कोई इनकार नहीं कर सकता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 की आयत नंबर 185 में अल्लाह ताला मुझे और आपको याद दिलाता है, अपने मकसद की तरफ दौड़ो और याद रखो, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, तुम सबको मौत आने वाली है। मौत से कोई इनकार नहीं कर सकता। कोई है जो ये बोले कि नहीं, उनको मौत नहीं आएगी? बोलो मेरी बहनों, नहीं ना, हर एक को मौत आएगी। बच्चा है, उसको भी हमने मरते हुए देखा, जवान है, उसको भी मौत आएगी, बुजुर्ग है, उसको भी मौत आएगी, डॉक्टर है, इंजीनियर है, बड़ा सा बड़ा लीडर है, बड़ा सा बड़ा बादशाह है, हर एक को हमने मरते हुए देखा। इस दुनिया में हम आ गए तो इसका मतलब मुझे और आपको इस दुनिया से जाना है, मरना है। मेरी बहनों,
सोचो थोड़ी देर के लिए, मुझे और आपको जिस मकसद के लिए इस दुनिया में भेजा गया, क्या वो मकसद मैंने मुकम्मल कर लिया? क्योंकि मेरी और आपकी मौत तो कभी भी आ सकती है। किसी भी लम्हे मेरा फरिश्ता मुझे और आपको, मुझको और आपको आकर अपने हमारी रूहों को कब्ज कर सकता है, कभी भी कर सकता है। अल्लाह ने ये मौत को याद दिलाने के लिए 2 साल ख़ास तौर पर मेरे और आपके लिए ख़ास कर दिए। मेरी बहनों, मौत को हमने जितना करीब अपने आंखों से 2020 और 21 में देखा, उससे पहले हमने कभी नहीं देखा, है ना? देखा ना? हमारे अपने लोगों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने घर के लोगों को अपने आंखों के सामने दम तोड़ता हुआ हमने देखा, है ना? गौर करो मेरी बहनों, 2020 अल्लाहु अकबर, हद से ज़्यादा लोगों को हमने मरते हुए देखा। 2021 इसमें भी हम लोगों को मरते हुए आज भी देख रहे हैं। मेरी बहनों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहता तो मुझको और आपको भी उनके साथ लेते हुए खबर में दफन कर देता, लेकिन अल्लाह ने मुझे और आपको मौत नहीं थी, अल्लाह ने मुझको और आपको जिंदा रखा। चाहता तो अल्लाह कोरोना वायरस में मुझे और आपको भी मार सकता था, अल्लाह ताला मार सकता था ना, लेकिन अल्लाह ने मुझे और आपको जिंदगी दी ना। क्यों दी मेरी बहनों? अपने मकसद को पूरा करने के लिए अल्लाह ने मुझे और आपको जिंदगी दी। मेरी बहनों, अल्लाह के लिए इस दुनिया को तरजीह ना दो, अपनी आखिरत को दांव पे मत लगाओ। अपने आप को देखो, अपने आप को चेक करो, मैं इस दुनिया में भेजी गई, मुझे और आपको कुछ करना है, उस जिंदगी के मकसद को पूरा करना है। जब मौत आ जाएगी ना मेरी बहनों, फिर अपने भी अपनों का साथ छोड़ देंगे मेरा और आपका साथ। सोचो थोड़ी देर के लिए, मेरा मौत का फरिश्ता मेरे पास आ गया, आपके मौत का फरिश्ता आपके पास आ गया, क्या हमको 1 सेकंड की मोहलत देगा? क्या वो बोलेगा अम्मा तू खाना नहीं खाई, खाना खा ले, अम्मा तू पानी नहीं पी, तू पानी पी ले, जरा तेरा जरूरी काम था, जरा वो जरूरी काम करके आ जा? बोलेगी अम्मा मौत का फरिश्ता बोलेगा? नहीं बोलेगा। 1 सेकंड का भी मुझे और आपको मोहलत नहीं दी जाएगी। 1 घूंट पानी भी मेरे और आपके अंदर जिस्म में नहीं जाएगा जब मौत का फरिश्ता मेरे और आपके पास आके खड़ा हो जाएगा। मेरी बहनों, सोचो थोड़ी देर के लिए, ये वो मोहब्बत के रिश्ते जिसके लिए आज हम अल्लाह को कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, अल्लाह को छोड़ देते हैं, इस्लाम को छोड़ देते हैं, वही रिश्ते मुझे और आपको, जैसे ही मेरी और आपकी मौत आ गई, सबसे पहले इस दुनिया से मुझे और आपको रुखसत करने वाले, खबर में दफन करने वाले मेरे और आपके अपने होंगे। खबर में ना मैं आपकी आऊँगी, ना आप मेरी खबर में आएंगे। हम सब जानते हैं मोहब्बत का आला मियार माँ का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस दुनिया में बनाया। मुझे बताओ, अगर औलाद का इंतकाल हो जाए तो क्या वो माँ इस बात की दलील दे सकती है? क्या वो माँ अपनी जुबान से ये अल्फाज बोल सकती है कि ये मेरा लख्ते जिगर था, ये मेरी दिल की शहजादी थी, ये आज इस दुनिया से चली गई, मुझे भी इसके साथ खबर में रहना है? क्या किसी माँ ने आज तक ऐसा कहा? नहीं कहेगी। वो माँ भी मेरे और आपके साथ खबर में नहीं आएगी। क्या शौहर इस दुनिया की जो मोहब्बत करने वाला है, क्या वो ये बोलेगा मैं अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता था, मैं खबर में मेरी बीवी के साथ रहूंगा? मुझे बताओ, क्या आज तक किसी ने ऐसा कहा? माँ बाप का इंतकाल हो गया, औलाद यकीनन माँ बाप से बहुत ज्यादा मोहब्बत करती है। क्या औलाद ये बात कहेगी? क्या इस बात की गवाही देगी मेरे माँ बाप इस दुनिया से जा चुके, मैं मेरे माँ बाप के साथ खबर में जाऊंगा या जाऊंगी? नहीं ना मेरी बहनों, कोई मेरे और आपके साथ आने वाले नहीं है। मुझे और आपको अकेले तनहा अपनी खबर में अपना सफर तय करना है। सोचो थोड़ी देर के लिए, मौत आ गई, मेरी और आपकी रूहों को कब्ज कर लिया गया, हमको कफन पहना दिया गया, खबर के गड़े में लेके जाके डाल दिया गया, मैं और आप खबर में कैसे रहेंगे? दुनिया में मुझे और आपको गर्मी होती है तो हम पंखा चला लेते हैं, फैन लगा लेते हैं, एसी डाल लेते हैं, कूलर लगा लेते हैं। मेरी बहनों, खबर में हम कौन सी एसी लगाएंगे? सोचो थोड़ी देर के लिए, दुनिया में अगर अंधेरा हो जाए, रात में अगर लाइट चली जाए, हमको डर लगता है, किसी तरीके से हम कोशिश करते हैं कि हम लाइट को जला ले, रोशनी को हम चालू कर दे, ताकि हमारे जिस्म की, हमारे दिल की जो धड़कन है, हम उसको काबू कर ले। मेरी बहनों, सोचो थोड़ी देर के लिए, वहां खबर में मेरे और आपके लिए कौन सी लाइट होगी? दुनिया में टाइम पास नहीं होता, दुनिया में अगर दिल नहीं लगता तो हम फोन को लेके बैठ जाते, रिश्तेदारों के पास चले जाते, रिश्तेदारों को अपने पास बुला लेते। मेरी बहनों, सोचो थोड़ी देर के लिए, मैं और आप खबर में अकेले तनहा होंगे, कौन सा दोस्त मेरे और आपके पास आएगा? मेरा और आपका टाइम पास करने के लिए कौन आएगा मेरे और आपके पास? दुनिया में हम सोते हैं, नींद लगती है, बगैर तकिया और बगैर बिस्तर के मुझे और आपको नींद नहीं आती। मेरी बहनों, सोचो थोड़ी देर के लिए, अल्लाह के लिए थोड़ी देर के लिए गौर करो, वहां पर कौन सा बिस्तर होगा, वहां पर कौन सा तकिया होगा जो मुझे और आपको सुकून अता करेगा? सोचो थोड़ी देर के लिए।
مجھے اور آپ کو جب دفن کر دیا جائے گا نا میری بہنوں، مجھے اور آپ سے وہ سوالات کیے جائیں گے جس سوالات کے بارے میں دنیا میں ہم کہتے ہیں نا ہم مانتے تھے، اللہ کو ہم مانتے تھے. یہ سوال نہیں ہوگا کیا تو اللہ کو مانتی تھی یا نہیں مانتی، یہ خبر میں سوال نہیں ہوگا. کیا ہوگا؟ من رب کا، بتا تیرا رب کون ہے، کیا تو تیرے رب کو جانتی ہے یا نہیں جانتی. ہم دنیا میں مان لینے سے ہم خبر کے سوالات کے جوابات نہیں دے پائیں گے، نہیں دے پائیں گے. اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے مجھے بتاؤ ہم اللہ کے بارے میں کتنا جانتی ہے. موت کا فرشتہ تو میرے اور آپ کے پاس کبھی بھی آ سکتا ہے، کبھی بھی مجھے اور آپ کو اس دنیا سے دنیا کے لوگ رخصت کر سکتے ہیں، ہے نا. من رب کا، بتا تیرا رب کون ہے. فرشتے مجھ سے اور آپ سے، ہر انسان سے سوال کریں گے میں اور آپ کیا جانتی ہے اپنے رب کے بارے میں. کیسے جواب دیں گے ہم فرشتوں کو؟ ربی اللہ کب بولیں گے ہم؟ کیا صرف مان لینے سے ہم ربی اللہ جواب دے پائیں گے؟ دنیا میں رٹا مار لینے سے کیا ہم جواب دے پائیں گے؟ نہیں میری بہنوں، نہیں دے پائیں گے. من نبیوں کا، بتا تیرا نبی کون ہے. سوال کیا جا رہا، یہ نہیں پوچھا جا رہا کیا تو تیرے نبی کو مانتی تھی یا نہیں مانتی تھی. سوری، یہ نہیں بولا جا رہا بتا تیرا نبی کون ہے. بتا میری بہنوں، مجھے اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ میں اور آپ اپنے نبی کو کیا جانتی ہیں، کتنا جانتی ہیں. اس دنیا میں آئے میرے اور آپ کے نبی، میرے اور آپ کے لیے انہوں نے قربانیاں دی، اپنی رسالت کے مقصد کو اس دنیا میں پورا کیا. کیا جانتی ہے اللہ کے نبی کے بارے میں؟ ما دینوں کا، بتا تیرا دین کیا ہے. کیا دین الاسلام اس دنیا میں رٹا مار لینے سے کیا ہم وہاں پر جواب دے پائیں گے؟ فرشتے کیا یہ سوال کر رہے کہ دین کو مانتی تھی یا نہیں مانتی تھی؟ یہ سوال کر رہے نہیں. کیا سوال کر رہے بولو؟ بتا تیرا دین کیا ہے، بتا. میری بہنوں، جس چیز کے بارے میں ہم نہیں جانتے کیا اس کے بارے میں ہم کچھ بتا پائیں گے؟ زور سے جواب دیجئے، بتا پائیں گے؟ نہیں بتا پائیں گے. میری بہنوں اللہ کے لیے غور کرو، اللہ کا واسطہ دے کر کہتی ہوں تھوڑی دیر کے لیے غور کرو. اگر میں اور آپ جواب نہیں دے پائیں گے تو میرا اور آپ کا حال کیا ہوگا؟ جواب دے دیں گے تو پھر میرا اور آپ کا حال کیا ہوگا؟ جواب دے دیں گے تو بڑی آسانیاں ہوں گی. خبر میرے اور آپ کی آخرت کی پہلی منزل ہم جانتے ہیں، ہے نا. ہم نے لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھا، ان کے لیے دعائیں بھی کی. کیا کبھی خود کے لیے بھی یہ دعائیں کی؟ مرنے والے مرحوموں کے لیے تو یقیناً ہم دعا کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، لیکن کیا ہم نے اپنے لیے بھی دعا کی؟ اللہ میں جب اس دنیا سے چلی جاؤں، جب میں خبریں پہنچا دی جاؤں تو اللہ یہ سوالات جب کیے جائیں گے، اللہ تو مجھے اس وقت اتنی استقامت دے دے، اتنی طاقت دے دے، میری زبان کو اتنی طاقت دے دے کہ اللہ میں ان سوالوں کا جواب دے پاؤں. کیا کبھی ہم نے اللہ سے دعا کی؟ ہاں، ہم رزق کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ نے منع نہیں کیا، کر سکتے ہیں، لیکن ہر وقت ہمیشہ صرف اور صرف یہ دعا کرنا. اولاد کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، ہمارے والدین کے لیے دعا کرتے ہیں. میری بہنوں مجھے بتاؤ کہ ہماری دعاؤں کا تمام تر حصہ صرف اس دنیا کے لیے نہیں ہوتا، آخرت کے لیے ہم کتنی دعا کرتے ہیں؟ کیا کبھی اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تو نے مجھے اس دنیا میں بھیجا، اس دنیا میں بھیجنے کا مقصد مجھے اور آپ کو ادا کرنے والا بنا دے؟ کبھی بولا ہم نے اللہ یہ قرآن مجھے اور آپ کو تو نے عطا کیا، اس قرآن کو سمجھنے والی بنا دے، اس قرآن کا حق ادا کرنے والی بنا دے. تو نے مجھے مسلمان بنایا، مسلمان ہونے کا حق تو اللہ مجھے ادا کرنے والی بنا دے. نہیں میری بہنوں، بہت کم اگر کسی نے بولا بھی ہے تو یہ بہت کم الفاظ. اللہ کی وہ بندیاں جس نے واقعی اللہ کو جان لیا اس نے اللہ بولا ہوگا. خبر میری اور آپ کی زندگی کی پہلی منزل ہے، فرسٹ منزل ہے، پہلا اسٹیپ ہے. جو یہاں پر کامیاب ہو گیا وہ آگے بھی کامیاب ہو جائے گا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے اور آپ کے صحابی، اشرا مبشرہ، خلیفہ، اللہ نے ان کو دنیا میں 7 سے زیادہ مرتبہ کہہ دیا کہ عثمان فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، عثمان جنتی ہے، عثمان جنتی ہے، عثمان جنتی ہے. وہی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا حال ہے؟ خبر کے پاس سے جاتے ہیں، خبر کے پاس کھڑے ہو جاتے ہیں، زار و خطار رونے لگتے ہیں، ان کے آنکھوں سے آنسو گرتے چلے جاتے یہاں تک کہ ان کی پوری داڑھی تر ہو جاتی، داڑھی تر ہو کے بھی نیچے آنسو گرتے ہیں. دیکھنے والا ان سے سوال کرتا ہے کہ اے عثمان، آپ کو دو جنت کی بشارت دے دی گئی، آپ اتنا کیوں روتے ہیں؟ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے فلاں بن فلاں، سنو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ یہ قبر پہلی منزل ہے، یہ پہلا اسٹیپ ہے، یہ پہلا قدم ہے. جو یہاں پر پاس ہو گیا وہ آگے بھی پاس ہو جائے گا، جو یہاں فیل ہو گیا وہ آگے بھی فیل ہو جائے گا. کیا ہم نے کبھی ہمارے مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے اس کے بارے میں کبھی سوچا؟ صبح اور شام میں کتنی مرتبہ مجھے اور آپ کو میری اور آپ کی خبر یاد آتی ہے؟ اپنے آپ سے سوال کرنا. جوابات کی تیاری کر لیے، خوش نصیب ہیں وہ عورتیں
جنہوں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی آخرت کی تیاری کر لی, ان خبر کے سوالوں کے جوابات کی تیاری کر لی, جو تیاری کر لیں گے, جو جان جائیں گے, صرف مانیں گے نہیں بلکہ جانیں گے ان کا رب کون ہے, صرف مانیں گے نہیں اللہ کے نبی کون ہے, جانیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے, صرف قرآن کو مانیں گے نہیں جانیں گے اس قرآن میں کیا ہے, وہ لوگ تو آسانی سے جواب دے دیں گے ربی اللہ محمد رسول اللہ دین الاسلام, وہ تو آسانی سے بول دیں گے. ان کے لیے تو بڑی آسانیاں ہوں گی. خبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی گئی, زبردست جنت کا لباس پہنا دیا گیا اور کہہ دیا گیا کہ اے اللہ کی بندی چل سو جا, سکون سے سو جا, اب تیرے لیے کوئی مصیبت نہیں, اب تیرے لیے کوئی محنت نہیں, اب تجھے کچھ نہیں کرنا, بس تجھے ایک آرام کی زندگی ہے, اب اس زندگی کو جی لے, سوتے رہے. وہ عورت, وہ آدمی, وہ انسان جس نے اس دنیا میں وہاں کی تیاری کر کے گئی, اور جو تیاری نہیں کرے گا اس کا حال کیا ہوگا, کیا بولے گا وہ, ہاں حال حاضری, ہائے ہائے میں تو جانتی ہی نہیں ہے, میں نے تو اللہ کو مانا تھا لیکن کبھی جانا نہیں, اللہ کے نبی کو مانا تھا, کلمہ تو پڑھا تھا لیکن کبھی جانا نہیں اللہ کے نبی کون ہے, دین مانتی تھی میں, مسلمان عورت ہے لیکن مجھے معلوم ہی نہیں ہے کہ اسلام کیا ہے. پھر ان کا حال تو بڑا برا ہوگا میری بہنوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری کی حدیث, صحیح مسلم کی حدیث ہے, ہزاروں ایسے حدیث پڑے ہوئے ہیں جس کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ جب بندہ جواب نہیں دے گا تو کیا حال ہوگا, جہنم کی کھڑکی اس کے خبر میں کھول دی جائے گی, آگ کا لباس اس کو پہنا دیا جائے گا, اور اس کے اوپر ایک اندھے اور بہرے فرشتے کو مسلط کر دیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اندھا اور بہرا, یعنی ہم چیخو, چلاؤ, پکارو, کچھ بھی کر لو, اب وہ فرشتہ اپنی ڈیوٹی سے نہیں رکنے والا. سوچو, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, ہزاروں بار اللہ نہ کرے, ہم سب کی اللہ حفاظت کرے, اگر وہ فرشتہ ہم پر مسلط کر دیا جائے تو پھر میرا اور آپ کا حال کیا ہوگا. سوچو, ہے نا. یہ آخرت کی زندگی مجھے اور آپ کے اپنے مقصد کی طرف لے جاتی ہے. یاد رکھو, میری اور آپ کی دنیا کی زندگی کا مقصد ہے جس جنت سے میں اور آپ نکالے گئے اس جنت کو حاصل کرنا, اللہ کی عبادت کرتے ہوئے وہ جنت کو حاصل کرنا جو جنت میرے اور آپ کے لیے بنائی گئی. یہ میری اور آپ کی زندگی کا اصل مقصد ہے. بولو, ہماری زندگی کا اصل مقصد کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے کہاں داخل ہونا, کہاں کہاں, اپنے گھر کی بلڈنگ میں, کہاں پر اماں, جنت میں, وہ جنت کا محل میں انشاءاللہ, وہاں داخل ہونا ہے مجھے اور آپ کو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 185 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے, یہ آیت کو لکھو. یہ آیت ایک ایسی آیت ہے میری بہنوں جو آپ کے دلوں کو اگر واقعی اگر ہدایت کی نیت سے ہم نے یہاں بیٹھا ہے تو اللہ ہمارے دلوں کو پھیر دے گا, ہمارے اصل مقصد کی طرف اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دوڑا دے گا. کیا ہے وہ آیت؟ کل نفس ذائقۃ الموت, یاد رکھو تم کو مرنا ہے. انما توفون اجورکم یوم القیامہ, یاد رکھو اے لوگوں, یاد رکھو اس دنیا میں تم جو کچھ کرو گے تم کو اس کا بدلہ دیا جائے گا. ذرہ برابر نیکی کرو گے اس کا بدلہ دیا جائے گا, ذرہ برابر گناہ کرو گے اس کا بدلہ دیا جائے گا. کل نفس ذائقۃ الموت انما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار, تمہاری کامیابی بتائی جا رہی, تمہارا اصل مقصد بتا دیا جا رہا. فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ, تمہارا اصل مقصد کیا ہے؟ جہنم سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے جنت میں داخل ہو جانا. بولو, میرا زندگی کا اصل مقصد کیا ہے؟ اب جہنم سے بچتے ہوئے کہاں چلے جانا, جہنم سے بچنا ہے مجھے اور آپ کو, اس کے بعد جنت کی تیاری کرنا ہے. نہیں جی ہم کلمہ پڑھ لیے, ہم جنت میں نہیں تو اور کون جاتے, جاتے اماں, جاتے نہیں جاتے. تیاری کرنا پڑے گا مجھے اور آپ کو, تب میں اور آپ جنت میں داخل ہوں گے. میری بہنوں, اللہ کے لیے یہاں پر غور کر لو. میرے اور آپ کی زندگی کا جو مقصد ہے اس مقصد کو یاد رکھو. جب تک ہم ہماری زندگی کا مقصد یاد نہیں رکھیں گے نا, میں اور آپ اس دنیا میں پھر وہی ایک وہ عورت جو اللہ کو نہ مانتی ہے نہ جانتی ہے, اسی وہ عورت کی طرح پھر ہماری پوری زندگی ہم گزار دیں گے. وہ بھی کھا رہی, ہم بھی کھائیں گے, وہ بھی پی رہے, ہم بھی پئیں گے, ہماری بھی شادی ہو رہی, وہ بھی شادیاں کر رہے, ان کے بھی بچے ہو رہے, ہمارے بھی بچے ہو رہے, پھر ان میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں رہے گا. تو بولو اب پورے ایک آواز میں بولو, ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ بولو, جہنم سے بچنا اور کہاں چلے جانا. بولو ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ زور سے بولنا, اور زور سے بولنا, اور زور سے بولنا.